में भी ये कामयाब ना हुए, उसके बाद फिर उन्होंने टेस्ट मैच शुरू कर दिया। आप बीबी के बाद ना कल एक बच्ची आई थी, हाँ कल की बात है, शायद आपकी होते हुए आ जाए अभी। हाँ, उसको क्या था कि उसके माँ बाप ने कहा कि मैंने, हम इसको पानी पिलाते हैं ना या कोई चीज़, तो वो उसी वक्त उसको ना उसकी जान निकल जाती है। कल फर्स्ट टाइम आए वो मेरे पास, मैंने कहा हाँ इसको यहीं बैठे, मैंने कहा बैठे और बताएं, कहते जी ये तो खा नहीं सकती, पी नहीं सकती, जो ही इसको पिलाएंगे। मैंने कहा लाओ पिलाओ इसको, उन्होंने गिलास लिया ऐसे पकड़े गिलास, तो ऐसे उसने छोड़ दिया, गिलास गिर गया नीचे यहाँ पर, ये पानी यहाँ पे ना अभी मैं शायद गिला हो, वो गिलास ने गिर गया तो वो बेहोश हो गया। मैंने फिर उसको होश में लाया, मेरे लिए मुरली काम है होश में भी लाना है जब, हाँ हाँ अल्लाह का करम है, होश में लाए उसको। मैंने फिर उसको हाजिरी में लटा के ना हम दम करते हैं दूर से, फूक भी नहीं मारते उसको, हाथ भी नहीं लगाते उसको, कुछ भी नहीं करना, अल्लाह मेहरबानी कर देते हैं उसको। बाद हाजिरी से जब उठाया इसी जगह पे बिठाया, मैंने कहा फिर पानी लेके आओ, मैंने कहा पानी लेके आओ यार, पिलाया उसने, सब पानी पी लिया माशाल्लाह, वो ठीक हो गई। आपको कैसा महसूस हो रहा है, बेहतर हो रहा है? तलबगार हूँ थोड़ी, तलबगार ये मैं नाम दरवाजा नहीं कर सकती, बड़े रॉयल फैमिली की एक बच्ची आ गई, तो वालदा भी साथ थे, तो वो जनाब कहने लगे जी इस बच्ची को जिन पड़ता है, हम नारवार लेके गए, उन्होंने कहा एक बकरा ले आए, फिर ले गए, कहने लगे जी अब कंट्रोल हो गया है लेकिन अभी फ्रेश नहीं हुआ, तो एक 6 किलो का गोश्त के पैसे दे दे, फिर दे दिए 4 के, फिर दे दिए, उसके बाद कहने लगे काम जरा भारा है, इनको गुजरात ले जाए, फिर वहाँ ले गए, फिर सुबह सो वहाँ ले, फिर एक उन्होंने जगह चक चुमरे ले गए, वहाँ भी यही हुआ, अब आपके पास आए। इतने में वो बच्ची को दौरा पड़ गया, जब दौरा पड़ा तो एक नज़र मैंने जहाँ भांप लिया कि ये दौरा नहीं है, माँ जी पकड़ने लगे, मैंने कहा कोई फिक्र नहीं, या तो सर नीचे लगे तो दौरा होगा, सर इधर दीवार से लगे तो दौरा होगा, इधर एक मेज़ पड़ा होगा, मेज़ के लगे, टेबल से नहीं, वो दौरा इतना खचरा था कि बड़ा एहतियात के साथ पड़ा जी, बैलेंस पे अनबैलेंस नहीं हुआ, मैंने कहा पढ़ने दी कोई बात नहीं। जब दौरा थोड़ी देर रुक गया, मैंने कहा पकड़ने नहीं, तो वो मदद से, तो जिस वक्त वो दौरा खड़ा हो गया, अब माँ जी बेचारे सफाइयाँ देने लग गए, बेचारी को दौरा पड़ता है, करता है, पड़ता है, पड़ता है, पड़ता है, मैंने कहा कोई बात नहीं। मैंने कहा बेटा आपके पास कोई मोबाइल शोबाइल? बाबा जी कोई नहीं हमारे पास। मैंने कहा ठीक है। मैं उठ के ये ऊपर बैठता हूँ, मैं लेडीज का कमरा अलग है, जेंट्स का अलग है,
कोई बात पर्सनल करना चाहे, जगह अलग है, मैं अलग बैठता हूँ। तो वो उठ के मैंने देखा तो बीबियाँ बहनें दो चार सेहतमंद बैठी थी। मैंने कहा बाजी, मैंने कहा ये जरा छोटी बीबी को मैं बाहर निकल गया इसका देखें। तो यहाँ उन्हें छोटी बीबी छोटा सा पीस लगा हुआ था इस जगह, तो उस पर मोबाइल अटका हुआ था। उसने निकाल लिया, वाली ने मुझे कहने लगी फिर जी ये। मैंने कहा ठीक है। मैंने उसके भाई को बोला, मैंने कहा बेटा मुझे चेक करने का अंदर जान के, मैंने कहा नहीं आता जरा आप चेक करें। तो वो एक नंबर निकला जहाँ जरा 35-40 मिनट की गुफ्तगू जिनके साथ। तो जब वो चेक किया तो मिल गया विहाड़ी, विहाड़ी मिला। तो वो साहब आगे बोल उठे सलाम। तो उसको नंबर के हवाले से ख्याल ना है कि कौन है, तू कितने दफा हुई है राती में बकवास करता रह गया और तू कितने मरीज है। अब जनाब वो मैंने करके मैंने कहा बेटा आप गैरत अच्छा खानदान है, ये आपकी बदबख्ती है। एक गैरत के तकाजे से मैं बात कहूंगा कि जिनको बुला के उसके हवाले इसको करते, वल्ला बिल्ला ये मैं ये मेरे हल्के की बात है। आप जो आप बयान कर रहे हो कि उसको हाथ में ग्लास सब गिर जाता था, दिस साउंड्स लाइक अ फेरी टिपिकल साइकियाट्रिक कंडीशन व्हिच यू सी एवरीडे कॉल्ड कन्वर्जन डिसऑर्डर, यूज्ड टू बी कॉल्ड हिस्टीरिया। इट्स वेरी टिपिकल, आंख संधि हो गई, तो पांव सुन हो गया, चला नहीं जा रहा, बोला नहीं जा रहा, झटके पड़ रहे हैं, वी सी एवरीडे। उसका इलाज हम अपने साइकियाट्रिक वार्ड भी करते हैं, उसका इलाज तीसरा भी करते हैं। वाइज दिस इज अ कंडीशन दैट वाज ओरिजिनली डिस्क्राइब बाय फ्रॉइड बैक 150 इयर्स अगो, जो अभी आप जो कभी पढ़ोगे उसको। So nobody quite knows why it happens, but you think it's related to some kind of psychological distress. Have you never wondered why it only happens in young unmarried women? Mm-hmm. Usually it happens related to some trauma, some stress, some something or the other. Young, usually, not always, but that's usually the typical patient. Mm-hmm. Mm-hmm. तो अब शादी हो गई? नहीं अभी करनी है, लेकिन इसके वजह से इलाज के बाद ही होना। अच्छा, इलाज का इंतजार। बट द फैक्ट इज मैटर इज द स्पिरिचुअल इलाज लेकिन स्पिरिचुअल इलाज से वो कैसे फिक्स हो गई है, वेल वी डोंट रियली नो बिकॉज़ वी डोंट नो द कॉज ऑफ दिस पर्टिकुलर इलनेस टू बिगिन विद। What I would do is, I would say to the peace officer, मैं आपको एक broken leg आपको लेके जाता हूँ, या something very concrete, उसे कहते हैं इसका करेंगे, तो हम इलाज करें। वो खुद ही कहते हैं कि इसका इलाज चार से कराएं, ये हमारे पास नहीं है इसका इलाज। किसी के पेट में छुरा लगा हुआ है, उसको पीर साहब लेके जाओ, उसका रूहानी इलाज करें। वो खुद ही कह देंगे, वो रूहानी इलाज होगा ही उन चीज़ों का जो थोड़ी सी देर है, जिनका वो स्पेसिफिक मेडिकल उस तरह से नहीं आपको मिल रहा है। And usually stuff that's not life threatening that way. ठीक है यहाँ पे इनके पास में अच्छा रखे। एक आदमी से थोड़ी गवाही देती थी कि डॉक्टर के पास जाओ, डॉक्टर के पास बैठो, तो मसला ठीक हो जाएगा। जी दर्द जड़ी है ना, जड़ी मुझे अरसा हो गया इसमें, मुझे 30-35 साल हो गए हैं मैं लोगों की खिदमत कर रहा हूँ, और खिदमत में अज़मत है। बगैर लाले के करता हूँ, सबसे बड़ी बात है ये, अगली बात है क्या ये इसके ऊपर ना, इसके ऊपर बहुत डेंजरस चीज थी जो कल उसको जिसने पकड़ा था, जो इसके साथ थी कल भी आई थी। इन्होंने 5 डेज आना मेरे पास, आज दूसरा दिन है, 3 डेज और मुकम्मल गया।
اس کا علاج یہ ہے کہ میں کہہ دوں باجی جادو ہے تو پھر 2,000-4,000 روپیہ تو کہیں گے ہی نہیں. جی جادو نہ کہ ایک ماذا اللہ لاہور کے پیر صاحب ہیں وہ, یہ ہر آدمی کو کہتے ہیں جادو. ایک شادی پہ اکٹھے ہو کے میں کہ یار خدا دا خوف کر تو ظالما, ہر بندے نے تو کہنا جادو, کہنے لگا پیر جی تسی چودھری پیر ہو تو روٹی ٹکر کا فکر نہیں ہوتا, تو سانو بالوں کی فیس بھی دینی ہوتی ہے, گڈیاں کم خرچے بھی نے, جی جادو نہ کہیے تو 100 روپیہ, جادو کہہ دیے تو 5,000 روپیہ ریٹ بڑھ جاتے ہیں. جادو سے انکار نہیں جان, جادو ہے بالکل ہے, لیکن اسلام کا جہاں تک کیا آقا کی سیرت ہے وہاں تو مرضی کوئی لا علاج نہیں. میرے پاس دیکھے چھوٹی بیوی, یہ شوکت خانم کینسر ہاسپٹل, یہ میرے سامنے ڈاکٹر فسٹر ہارٹ کا, یہ آگے میرے جناح ہاسپٹل ہے جی جنرل فزیشین, آگے زید آ جاتا ہے اسٹومک پرابلمس, ان میں درمیان میں بیٹھا ہوں, میرے پاس آج چاروں طرح سے مریض نس کے آتے بھاگ کے آتے, الحمد للہ تعالیٰ کبھی مجھے مایوس ہی نہیں ہوئی. سب کچھ کلیئر آیا تھا, کچھ نہیں, جنرل والوں نے سارا ٹیسٹ کیا اس کا دماغ کا, اچھا ہمارے پاس میڈیکل علاج کو بہت زیادہ افیکٹو نہیں ہے, سو وی کین ٹریٹ اٹ ٹو سم ایکسٹینٹ بٹ وی کانٹ کیور اٹ, اینڈ سو دوز آر دی ٹائپیکل ٹائپس آف ایلنسز ان وچ میڈیسن does not have a full cure to offer who end up with those people because we can't offer them all that they want, you know. So for instance, one case might be children born with say what used to be called mental retardation, to bachche hain jinko developmental disabilities hain jinka hamare paas koi specific ilaaj nahi hai, hum unko theek nahi kar sakte, hum unko sirf thoda help kar sakte hain, lekin parents ki ek khwahish hoti hai ki hamara bachcha normal ho jaye, hamara bachcha theek ho jaye, school jana shuru kar dega. تو اس قسم کی چیز کے لیے پھر لوگ جو ہیں ان کا ہم نے علاج کیا ہے, کوئی النس ہے اسکیزوفرینیا ایک النس ہوتی ہے, اس کا پارشل علاج ہو گیا ہے لیکن فل اس کا سمٹم امپروو نہیں ہوئے ہیں, ہمارے پاس اس کے علاوہ اور کوئی علاج باقی نہیں ہے, تو اس کے لیے پھر لوگ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر کہتے ہیں جی ہم نے جتنا کرنا تھا کر لیا, اب ہم اور نہیں کر سکتے, اب کچھ آپ ہماری ہیلپ کریں گے جو, اور پھر ان کی شروعات ہی وہاں سے ہوتی ہیں, پیر صاحب کی شروعات وہاں سے ہوتی ہیں کہ اللہ میاں شفا دینے والا ہے, اور 100% شفا ہوگی, جو رکشے کے پیچھے لکھا ہوا ہے 100% شفا ہوگی, وہ کبھی یہ نہیں کہتے کہ ہم آپ کو اپنی لمیٹیشنز کے ود ان ہیلپ کرتے ہیں, کیونکہ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ جی اللہ بھی ہیلپ کر رہا ہے تو اللہ بھی کوئی لمیٹیشن نہیں ہے, تو وہ شروعات ہی ایسے کرتے ہیں کہ جی 100% شفا ہوگی, تو جو شخص جو 4-5-6 اسپتالوں کے ڈاکٹر کے پاس گھوم کے آیا ہے جنہوں نے اس کو کہا ہے کہ ہم اتنے صرف کر سکتے ہیں, اس کا یہ سن لینا ہے کہ 100% شفا ہوگی, وہ اس کے لیے بہت بڑی بات ہے, تو پھر وہ اس کے کہنے پہ اسٹارٹ کر لیتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے, وہ آگے جتنا ہو نہ ہو, اور اٹس سو ایزی یو سی اسپریچوئل آرٹ تو بڑا آسان ہے نا, کیونکہ کوئی آپ کا کوئی سائنٹیفک میٹرک یا کوئی میجر تو ہے ہی نہیں نا, تو جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ اللہ کی مرضی سے ہو رہا ہے, اگر آدھا ہو رہا ہے تو اللہ کی مرضی ہے, اگر اتنا ہوا تو بھی اللہ کی مرضی ہے, جو سو اٹس ویری ایزی, ہم تو پھنسے ہوئے ہیں نا, ہمیں تو اگر کسی کو بخار ہے, کسی کو نمونیا ہے, کسی کو کچھ ہے, تو ہم نے تو کنکریٹ رزلٹ ان کو دینا ہے نا, بخار اترے ٹانگ جڑے جو کچھ بھی ہو, پیر صاحب نے کون سا کر دینا, پیر صاحب نے جو بھی کرنا ہے وہ اللہ کی مرضی ہے, تو جتنا بھی کیا اللہ نے کیا, جتنا نہیں کیا اللہ نہیں چاہتا تھا, کہ یہ آپ کا امتحان ہے, تو آپ اس میں بھی آپ کا ایک آزمائش ہے, تو اس میں بھی کوئی بھلائی ہے, مطلب اٹس آل ویری ان آل مکسڈ اپ ان دیئر, اٹس دے ہیو مچ ایزیئر دیٹ وے. میرے پاس نا ملے جلے پیشنٹ ہیں, یہ کوئی اسپیشلائز یہ نہیں ہے کہ میں ایک میں ہی ہوں, جس کو ضرورت ہے وہ ویسے بندے جاتے ہیں, مطلب وہی لوگ آتے ہیں زیادہ جس کو باہر سمجھ نہیں آتی, ریفر ٹو ریفر لوگ زیادہ آتے ہیں, تو پہلے وہ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, اس کے بعد جب ہاں پہ کوئی علاج سمجھ نہیں آیا, نہیں کسی کے پاس نہیں نا سمجھ آ رہی, تو وہ اپنی رپورٹس وغیرہ ہوں گی تو لیں گے, نہیں ہوں گی تو میں بندے کو دیکھ کے بتا دیتا ہوں. ان کے ساتھ میری جب ملاقات کرائی شہزاد علی خان صاحب, میرے ایک دوست تھے جیل روڈ پہ, ہمارے فرینڈ بھی تھے ابھی بینک کے, وہ مجھے ان کے پاس لے گئے, میرا دماغ بالکل جگڑ دیا گیا تھا, انہوں نے مجھے اس سے سموک دیا, 5 سگریٹ دیے جو میں نے پیے فرسٹ ٹائم, تو مجھے محسوس ہوا کہ برین میں سے کوئی چیز نکل گئی, اور اس کے بعد وومٹ کیا میں نے,
बहुत सारी वॉमिटिंग हुई मुझे, आँखों से पानी, नाक से पानी, बेतहाशा निकला। और उसके बाद मैंने फील किया कि मैं रिलीफ हूँ। ये इतनी यहाँ पे ना जो बुजुर्गों ने दीन है ना, जैसे हमारे मुर्शद हैं हजूर गौस पाक हैं, शेख अब्दुल कादर जिलानी हैं, दाता अली जबेरी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत अली करम अल्लाह, जो शेर खुदा, उनके यहाँ पे ना फिर लफ्ज़ों के साथ फिर हाजिरी शुरू हो जाती है। जैसे टीवी आ चल रहे हैं, हम सबको नज़र आ रहे हैं, एक टीवी वो चल रहा है, वो सिर्फ वो ना वो ख़ास बंदों का नज़र आ रहा है, ठीक है ना। टीवी में तो हम सिर्फ देख सकते हैं, यहाँ पे तो हम उनसे काम ले सकते हैं। एक बंदे के मैंने 150 ढूंढ कर दिया था यहाँ पर इस्लामाबाद से। अच्छा, वो लोग आए थे। हम दिखा देते हैं ना, भी बताते नहीं हैं, दिखा देते हैं। आपको प्रॉब्लम है ना, आपकी मोटरसाइकिल गुम हो गई है, घर से निकल गई है, गाड़ी चली गई है, घर से चली गई है या बाहर से चली गई है, हमने ये दिखाना है वही गाड़ी, वही गाड़ी का नंबर, वही कलर, वही जगह हम दिखाएंगे यहाँ पे, ठीक हो गया। हम फिर ले जाते हुए दिखाएंगे कौन बंदा लेके जाएगा, एक ही लेके गया, दो लेके गए हैं, आपका अपना बंदा है, कोई मिलने वाला है, मल्लेदार है, गैर है, चोर है, चाहे 10 पहले, चाहे 2 पहले, चाहे 1 पहले, चाहे 2 पहले, चाहे 1 पहले, कमाल नहीं है। और इसमें ये भी ही बात है, इसमें झूठ नहीं है जो हमारे पास है। हम पहले दिखाएंगे उसको खाना काबा, दिखाएंगे कि देखो खाना काबा है, हाँ जी, लोग चल रहे हैं, हाँ जी, उसमें आवाज़ आ रही है बाकायदा, अल्लाहुम्मा लब्बैक की आवाज़ आ रही है, वो आ रही है जी, साफ नज़र आ रहा है। मैं पूछता हूँ भी साफ नज़र आ रहा है, ये तो नहीं है कि धुंधला धुंधला आपका नहीं पता नहीं लग ही रहा है, नहीं, साफ नज़र आ रहा है। क्या कोई ऐसे लोग भी हैं जिन्हें आपने दिखाने की कोशिश की और उन्हें ना नज़र आया है कुछ? हाँ, हो जाता है। उसका क्या है? उसको कहते बच्चा दूसरा चेंज कर लो यार, मैं बच्चे को दिखा देता हूँ। अच्छा, बच्चे को दिखाता हूँ, बताओ ना, मैंने आपको, मैं दिखाता हूँ, 9 से 10 का बच्चा एक्टिव होता है। अच्छा। 8 का बच्चा एक्टिव नहीं होता, मैं नहीं दिखाता उसको। अच्छा। वो उसकी बात उसको नहीं समझ आएगी, वो हमारी बात को ना एक्सप्लेन नहीं करेगा, पिक नहीं करेगा। वो हम कहेंगे आ रहा है, वो कह रहे हाँ जी आ रहा है, वो कहेंगे नहीं आ रहा है, वो कहेंगे नहीं आ रहा है, वो नहीं। वो बच्चा जो उसको आएगा नज़र, बच्चा हो या बच्ची हो, कोई हो, बड़ों को भी दिखा सकते हैं? बड़ों को मैंने नहीं दिखाता। अच्छा, इसका कोई रीज़न? बस ज़्यादा उसमें नुकसान होता है। आज अलमिया ये है कि जो जिस काम में आराम कोशी हो ना, वो काम करने को दिल करता है, जिसमें मुशक्कत कम हो, अजर ज़्यादा मिले, वो करने को दिल करता है। आजकल अगर बाल कटाने का काम सीखे हजाम का, तो वो सारा दिन खड़ा रहना पड़ेगा जी, पॉलर में हो या जना पता कटिंग सैलून हो। जूता गढ़ना है तो वो सारा दिन बैठना पड़ेगा, अगर मिस्त्री है तो सारा दिन गो पे रहना पड़ेगा। उसके लिए अब आसान तरीका बन गया, कौम जायल बन गई है, जो है भागा घर से, गुजरा वाले का तो सिंध चला गया, सिंध वाला है वो शकरगढ़ चला गया, जाके पीर बन गया। कि जिस चीज़ की मार्केट में डिमांड हो उसको शोकेस में रखा जाता है, और जिसकी डिमांड हो उसको जाया नहीं करता दुकानदार, उसको स्टोर कर देता है। आज जाते हैं जना बंदा के, जैसे मैंने अर्ज कर चुका कि हमसाय का सत्यानाश हो जाए, कारोबार निकल आए, तो चूंकि इनकी तलब गलत हो गई है, वो गलत आदमी भी मार्केट में आ गए हैं। हमारा जाविया परख जो है वो बदल गया है। गाड़ी हमारी देखा मैंने तो 70 की स्पीड है और गाड़ी सर के बल हो गई। उसके बाद मैंने जो ड्राइवर से पूछा, मैं कहा जो ड्राइव कर रहे थे, मैं कहा मलिक साहब क्या पोजीशन है, शायद मौलाना ने कर्म की थे, मैं कि मेरे बच्चों में जाऊँ, लेकिन यह कि पाँव खून बड़ी तेजी से निकल रही है, मैं उधर से बच गया हूँ, इधर से निकल रहा हूँ, ये मेरे चोट लगी थी।
یہاں سے لے کے یہاں تک میں نے اپنی ہڈی خود دیکھی اور میں جانتا تھا یہ کام کون کر رہا ہے. میری بھابھی تھی اور اس کے ساتھ ان کی والدہ تھی. 15,000 روپے دے کے انہوں نے کیا, چوڑے سے کام کروائے, چونیا سے عمل کروایا. اور یہ میرے علم میں تھی یہ بات. میں نے اس آدمی کو اپنے خواب میں بھی دیکھا, اس کرسچن کو, اس کا کاٹ کاٹ میں میرے ذہن میں ابھی بھی اس سے نقش موجود ہے. جادو سے انکار نہیں, لیکن یہ جو آج کا رواج ہے یہ جادو نہیں ہے کہ ہر گاما کر لیتا ہے, ہر سانچا کر لیتا ہے. یہ جو ہمارا تخیل مجروح ہو گیا ہے, ہم نفسیاتی مجروح ہو گئے, یہ نفسیات کا اٹیک ہے. جادو سے کوئی کالا ہو یا چٹا ہو سفید سے انکار نہیں, لیکن یہ جو ہر آدمی جادو کہتا ہے. مجھے ایک مائی صاحب بیٹھے ہیں تو میں نے پیار سے کہا, میں نے کہا بہن جی مجھے جادو نظر نہیں آتا. تو پھر حضور تسی ناراض نہ ہو, ذرا دھیان نال ویکھو, میں لگتا ہے جادو ہے. خدا بہدا باجی میرا اتنی عمر کو نہیں حضور ہے تسی نہیں. وہ ساری گوانڈ نے شیدا وہ گئی سی جناب کسی بزرگ کو تو مڑ کے کہتی میں تیرا بھی پتہ کیا ہوا سن, انہوں بھی جادو ہے. اس لیے ہم نفسیاتی مریض ہو گئے ہیں. اور یہ وہی پھر آتا ہے کہ یہ انکم سورسز ہے. مجھے مائی کہہ رہی ہے کہ تجھے نہیں سمجھ آئی. So I would be okay with you saying, you know, if this person has stomach pain and I say they have an appendix problem and I recommend an operation, for you to say, fine, you can go ahead and do an operation, but we also want to go to our peer sahib and do a dua. And is that okay? And I'd say that's fine. But I would have a big problem if you were to say, we don't want the operation, we only want the dua from the peer sahib, we don't want any other treatment. That would be a problem for me, because I know for a fact that that person would not recover and possibly they might die jinn or no jinn. Okay, na? So now I gave them an example of, for instance, so now here is me saying I don't believe in jinn, I don't believe in witchcraft, I don't believe jinns cause illness or any of that. On the other hand, so my 14-year-old son is having his midterm exams at grammar school. Every morning I read the Ayatul Kursi and then I blow the, you know, on him to give him whatever the good. So what is that? Mm-hmm. That's, you know, magic. Yeah. So apparently I believe in magic too, because I recite the Ayatul Kursi and I blow on him and I give him the good vibes. If I were to fall down or my son were to have an accident, I would say we need to do sadka. Yeah. You know, we need to give a bakra or do this. What's that? That's part of magic. So the belief in magical things or magical thinking or whatever is pretty widespread in our society. The practice of that, as it applies specifically to medical practice or psychiatric practice, varies. And I take an open-minded approach to that. I say to them, you want to do your sadhaka thing, whatever, that's fine, but not to the exclusion of what I'm trying to do. So that's, you know, I think that sort of answers your question in a nutshell. But if you were to say to me, Dr. Hashmi, what do you personally think about magic? What do you think about witchcraft? I would say, you know, what do I think about Santa Claus? I mean, what do I think about the tooth fairy? The same thing I think about this, because it's the same thing as far as I'm concerned. ये दर्द क्या? गाड़ी से मत बहुत दर्द है. हां, इस साइड के दोनों पे बहुत दर्द है. अच्छा, दर्द अभी ठीक हो जाएगा. दर्द अभी ठीक हो जाएगा. निशान बन गया, मैं बहुत दर्द है. चलो वो ठीक हो. क्या दर्द हो रहा है? یہ ان کا بھی انٹرویو لیں آپ. یہ ہم نے لگا لیں جہاں میں درد ہوتی ہے, ابھی لگائیں بھی ٹھیک ہو جائے. یہ میڈیسن ہی ہے. میں 10 سال سے درد ہو تو 10 منٹ بھی نہیں لگتے دوبارہ ختم. یہ بیٹھے بیٹھے کہے کہ میری درد ٹھیک ہو گئی ہے. You can't medically explain a feeling. They say they feel better. That's fine. I'm happy for them. How can you medically explain it? Well, you can't medically explain it. Placebo effect صرف یہ مطلب ہے, expectation of improvement actually causes improvement of کریے مطلب ہے placebo effect کا. جب آپ expect کرتے ہیں کہ آپ ٹھیک ہو جائیں گے تو آپ ٹھیک ہو جاتے ہیں کسی حد تک. That's what it means. تو وہ جو spiritual کی ہو رہا ہے اس میں کچھ placebo effect رہے گا. By the way, would you be surprised to know that I have a couple of peers in Lahore who send me patients who don't get better with spiritual cures? It works both ways. Jab unke spiritual cures se wo theek nahi hote to mujhe mere paas bhej dete hain, doctor sahab ko jao, doctor sahab doctor bhi aur peer bhi hain. That's what they say. And they, you know, I give them the medication. I've seen actually people have bought me little portions of things
کہ جی ہمیں پیر صاحب نے کھانے کے لیے دی تھی, اب وہ میری دوائیاں ہوتی ہیں جو لوگ لے کے آتے ہیں, یہ پیر صاحب دے رہے ہیں. سو دیر از ناٹ دیٹ دیٹ ہارڈ آف اے باؤنڈری بٹوین دیز ٹو تھنگز دیٹ یو مائٹ ایکسپیکٹ. روحانیت کے حوالے سے بینیفیشل لوگ جو ہیں ان کی ان کی قسم کے لوگ وہ بہت ریئر ہے, ان کی پبلسٹی نہیں ہوتی نہ ان کے بارے میں کوئی بتاتا, اس کو ہائی لائٹ کر دیتی ہے ڈاکٹرز. ڈاکٹر مافیا بن گئے اس وقت بھی, کیونکہ وہ جس طریقے سے لوگوں سے پیسے جوڑنے کے لیے ان کو بہت دکھاتے ہیں. میں نے یہاں پہ ان کو دیکھا ہے کہ کس طریقے سے پرابلم سالو کر دی جاتی ہے. میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, اللہ کا شکر ہے فزیکلی بالکل فٹ. We are all in this to do business. میں بھی فیس لیتا ہوں, مجھے دیکھتا ہوں فیس میں بھی لیتا ہوں نا. سو پیر صاحب کے ذریعے بھی ڈاکٹر صاحب بھی تو پیسے لے کے علاج کرتے ہیں, تو میں نے پیسے لے لوں کون سی بڑی بات ہو گئی. اینڈ دیٹس فائن, نتھنگ رانگ ود دیٹ. پیر صاحب نے بھرنا ہے, دوسری صاحب نے کھانی ہے, دیٹس اوکے. لوگ اپنی مرضی سے اگر پیسے دینا چاہتے ہیں پیر صاحب کو, دیر نتھنگ رانگ ود دیٹ. میں جو بات کر رہا جو ارلی بات ہوئی ہے وہ یہ کہ ون آف دا ریزنز دیٹ اسپرچوئل ہیلنگ اینڈ آل آف دس آلٹرنیٹیو پریکٹس از سو کامن اسپیشلی ان آؤٹ سائڈ آر بگ سٹیز اینڈ ان رورل ایریاز, کہ وہاں ڈاکٹر نہیں ہے. ڈاکٹر کی شارٹیج ہے, پراپرلی کوالیفائڈ پریکٹیشنرس کی شارٹیج ہے, ڈاکٹرس کی, نرسز کی, مڈ وائفس کی, لیڈی ہیلتھ ورکرس کی. سو کیونکہ وہ لوگ وہاں پہ نہیں موجود ہیں تو ان کا جو گیپ ہے, جو ان کا جو ان کی جو ڈیفیشنسی ہے اس کو فل کرنے کے لیے آلٹرنیٹیو ہیلرز اسٹیپ ان. دس از دا سیم ناٹ جسٹ ان پاکستان, بنگلہ دیش, انڈیا, افریقہ میں, آل آف دیز کنٹریز وچ آر انڈر ڈیولپڈ, وچ ہیو ہیوج بگ رورل کنٹری سائڈ جہاں پہ روڈس بھی نہیں ہیں, جہاں پانی بھی نہیں ہے, جہاں پہ جانا بھی پاسبل نہیں ہے. اور تو اس چیز سے آپ یو مائٹ آس کیجیے, لاہور شہر میں پیر پڑے ہوئے ہیں, لاہور شہر میں تو بہت سارے ڈاکٹر ہیں. That, and you will be perfectly justified in saying that. I think that has a different aspect to it, which is ek aspect wo tha jo humne baat ki thi ki logon ki apni ek belief hai, aur dusra wo cater un illnesses ko kar rahe hain jinka medicine ke paas pura ilaaj nahi hai. Chronic aches and pains hai, rashes hai, sir mein dard hai, you know, jis cheez ka hamare paas koi. Aur number 1 aur number 2 non emergent illnesses, aisi illnesses jo life threatening nahi hai, جو لمبی چل رہی ہے, لیکن اس سے یہ کہ کوئی مرنے کا خطرہ نہیں ہے. اگر کسی کو ہارٹ اٹیک ہو گیا, کسی کا سانس بند ہو گیا, تو وہ پیر کے پاس ہی جائے گا, اس پہ ایمرجنسی روم جانا ہے پہلے, ٹھیک ہے. کسی کو الٹیاں آ رہی ہیں, پوٹیاں لگی ہیں, 106 بخار, اس نے پیر کے پاس جانا, اس نے ایمرجنسی روم جانا ہے. پیر کے پاس جانا ہے جی, کسی کے سر میں درد ہے جی, 6 مہینے سے سر میں درد ہو رہی ہے, ٹھیک نہیں ہو رہی, کمر میں درد ہے, بھوک نہیں لگتی, بے چینی رہتی ہے, یہ چکر آتے ہیں. اس قسم کے لوگ جو ہیں وہ پھر میڈیکل جو کمیونٹی کی جو ٹریٹمنٹ ہوتی ہے, وہ کام نہیں کر رہی ہے, یا اسے پرابلم ہو رہے ہیں. Those people are the ones who end up utilizing alternative practitioners. I think in the urban setting, rural areas mein logo waise hi medical practitioners or health practitioners thode hain, wahan bande hain hi nahi, to wahan pe wo dusre log jo hain thoda sa us gap ko fulfill kar dete hain. usme business aspect hai, bilkul hai, zarur hai. Mujhe pata hai peer kya fees lete hain, jo bhi lete hain, I have no idea, lekin I'm sure kuch na kuch expected hota hai, kuch nazrana or something, you know, log dete hain na, apne shauk se dete hain na. Nothing wrong with that. We all have to eat, we all have to make a living. ٹھیک ہے بس چلو.